नाज़रीन, वेस्ट बैंक से बहुत बड़ी खबर आपके साथ शेयर कर रहे हैं। 6 इजरायली फौजियों की कैजुअलिटीज रिपोर्ट हुई हैं। 6 इजरायली फौजियों की कैजुअलिटीज वेस्ट बैंक के अंदर रिपोर्ट हो रही हैं। सबसे ये बड़ा धचका इजराइल को पहुंचा है, सबसे बड़ा नुकसान जब से वेस्ट बैंक के अंदर ये एग्रेशन शुरू किया गया है, तो वहां पर इजरायली फौजियों की हलाकतें शुरू हो गई हैं, जिसका बहुत बड़ा प्रेशर नेतन्याहू के ऊपर इस वक्त आ रहा है। पहले गजा में सैकड़ों हजारों इजरायली फौजी मारे गए और जख्मी हुए हजारों की तादाद है। 70,000 से ज्यादा ये तादाद बताई जा रही है। हिजबुल्लाह के हमले और अब वेस्ट बैंक के अंदर इजरायली फौजियों की हलाकतें हैं। तो अल्टीमेटली वेस्ट बैंक से भी इजराइल जो है वो कुछ भी अचीव नहीं करेगा। दूसरी बात नाज़रीन ये है, बहुत बड़ी खबर, ज़करिया ज़ुबैदी रिलीज हो गए हैं। फ़लस्तीन के हीरो ज़करिया ज़ुबैदी 2 दहाइयों के बाद रिलीज हो गए हैं। आंखें नम हैं इस वक्त वेस्ट बैंक के अंदर, बहुत बड़े मनासिर वहां पर सामने आ रहे हैं। बहुत बड़ी तादाद के अंदर फ़लस्तीनी जमा है और इस्तकबाल किया जा रहा है। फ़लस्तीन के हीरो ज़करिया ज़ुबैदी इस वक्त रिलीज हो चुके हैं। आखिरी वक्त के अंदर इसराइल ने इनकी रिहाई रोक दी थी, लेकिन हमने आपको बताया था कि इजराइल कुछ भी नहीं कर सकता और उसको ये रिहाई करना ही पड़ेगी। तो डंके की चोट के ऊपर 2 दहाइयों के बाद फलस्तीनी प्रिजनर्स जो हैं वो अपने घरों को पहुंचे हैं। फतह के मनाज़र वहां से सामने आ रहे हैं। दूसरी तरफ ट्रंप की पॉलिसीज मुकम्मल जबरदस्त, मुकम्मल उल्टा नतीजा। अमेरिकी एम्पायर का आखिरी कील ताबूत का खुद ट्रंप जो है वो इस वक्त साबित हो रहे हैं। यूरोप गैस डील करने जा रहा है, यूरोप रूस के साथ गैस डील करने जा रहा है। डेनमार्क ने, जिसका ग्रीनलैंड छीनने की कोशिश हो रही थी, और डेनमार्क ने क्लियर मैसेज दिया कि ऐसा पॉसिबल नहीं होगा। इवन अगर हमें मिलिटरीली एक्शन भी लेना पड़ा तो अमेरिका को कन्फ्रंट करेंगे। उन्होंने एक मुंह तोड़ जवाब इस तरह से दिया है कि डेनमार्क ने रशिया की जो गैस पाइपलाइन है उसको परमिट कर दिया, उसको इजाजत दे दी है। रशियन गैस पाइपलाइन की परमिशन डेनमार्क ने दे दी है। इतनी बड़ी ये बात है और इतनी बड़ी तब्दीली आ रही है कि अमेरिका और यूरोप का ये जो इख्तलाफात है ये सिर्फ बातों की हद तक महदूद नहीं है। अब देखें कि रशिया के साथ गैस पाइपलाइन डेनमार्क ने शुरू कर दी है। अब ये प्रैक्टिकल काम शुरू हो चुका है, सिर्फ बयानात नहीं रहे। देखिए, सदियों का इत्तेहाद तोड़ने में कितना टाइम लगा है, तो चीजें ऐसी बदलती हैं। सदियों का यूरोप और अमेरिका का इत्तेहाद तोड़ने में ट्रंप के चंद बयानात ही लगे हैं। ग्रीनलैंड उन्होंने हथियार तो नहीं लिया, बयानात ही दिए हैं ना, तो कितनी बड़ी तब्दीली जो है वो यहां पर आ रही है। साथ ट्रंप ने इंडिया के खिलाफ फ्रंट खोल दिया है। इंडिया को जनाब सैंक्शंस के टैरिफ की धमकी लगा दी है, ताइवान को टैरिफ की धमकी लगा दी है। तो अपने ही इत्तेहादियों के खिलाफ ट्रंप जो है वो महाज खोल रहा है और उसका तमाम जो उल्टा नतीजा है, जो यूएस एम्पायर का डिक्लाइन है वो तेज तर होता चला जा रहा है। और यूएस एम्पायर का डिक्लाइन मतलब क्या है, असल में इजराइल का डिक्लाइन। तो ये तमाम खुसूसी जो इस वक्त एक से बढ़कर एक तफसीलात आ रही हैं आपके साथ शेयर करेंगे। नाज़रीन, हम बड़े तारीखी दौर से गुजर रहे हैं और आपको क्या लगता है नाज़रीन कि जो फ़लस्तीनी इतनी बड़ी कुर्बानियां दे रहे हैं, यानी आप इस वक्त दुनिया के मुख्तलिफ रीजन्स को निकालें, मुख्तलिफ मुल्कों के अंदर होने वाली रेजिस्टेंस को निकालें, कोई इतनी ज़्यादा कुर्बानियां नहीं दे रहा और किसी की इतनी लंबी हिस्ट्री नहीं है कि वो 100 साल से स्ट्रगल कर रहे हों आज़ादी के लिए और ऐसी कुर्बानियां दे रहे हों जितनी कुर्बानियां जो है इस वक्त फ़लस्तीनी दे रहे हैं। आप देखिए कितने बच्चे इस वक्त यतीम हो चुके हैं, कितनी माओं की गोद जो है वो इस वक्त उजड़ चुकी है और कितने जेलों के अंदर पड़े हुए हैं, कितने खाना ना मिलने की वजह से शहीद हुए, कितने मेडिसिन ना मिलने की वजह से तड़प कर जो है वो शहीद हुए, कितनों की जो बॉडीज हैं वो अभी तक नहीं निकाली जा सकी हैं। हजारों की तादाद में बॉडीज अभी तक मलबे तले दबी हुई हैं। और अभी हमने जो परसों वाकया देखा वेस्ट बैंक के अंदर के 20 साल के बाद बाप ने रिहा होना है तो उसके बेटे को जाकर, ज़करिया ज़ुबैदी की हम बात कर रहे हैं, ज़करिया ज़ुबैदी के बेटे को शहीद किया गया। ये कितने बड़े वाकयात हैं जो हो रहे हैं। टॉप कमांडर्स किस तरह से उन्होंने कुर्बानियां दी, अपना पूरा खानदान कुर्बान किया और फिर फ्रंट लाइन के ऊपर लड़ते हुए शहीद हुए। अकेले यहिया सिवार की आप जरा जो जिंदगी है उसको तो जरा देखें। ऐसी को मिसाल आपको मिलती है कि 23 साल जेल के अंदर गुजारे, अपना सारा खानदान उनका शहीद हो गया और फिर एट द एंड खुद भी फ्रंट लाइन के ऊपर लड़ते हुए शहीद हो गए। तो आपको क्या लगता है, ये जो इतनी कुर्बानियों की लंबी तरीन फहरिस्त है, क्या ये सारी कुर्बानियां बस यूं ही हैं? क्या ये रायगा जाएंगी? क्या ये फ़लस्तीनियों को इतनी कुर्बानियों का कोई सिला नहीं मिलेगा? क्या ये कभी इनको आज़ादी नहीं मिलेगी? तो ऐसा नहीं है। जो जालिमों का हिसाब है वो तो होना है और कुदरत की जो लाठी है वो तो पड़नी है और कुदरत की लाठी शायद कहीं पर अब पड़ती हुई हमें नजर भी आ रही है इस वक्त। नाज़रीन, अगर हम तमाम इतराफ के अंदर देखें, तमाम फ्रंट्स के ऊपर देखें तो इजराइल ताकतवर नहीं हो रहा है, बल्कि तमाम फ्रंट्स का अगर हम जायजा लेते हैं तो हमें पता चलता है कि इजराइल
जो कि देखें बहुत पावरफुल है और उसकी जड़ें बहुत आगे तक जो है ना गहरी हैं, ताकतवर हैं और पूरी दुनिया को उसने अपने लिपेट में लिया हुआ है। लेकिन वो जड़ें कैसे काटी जा रही हैं, इजराइल कैसे खोखला हो रहा है मुख्तलिफ बुनियादों के ऊपर, तमाम फ्रंट्स के ऊपर, तो अगर हम एनालाइज करते हैं तो इजराइल डिक्लाइन ही की तरफ जा रहा है। चाहे आप ऑन ग्राउंड सिचुएशन देखें, जैसे रेजिस्टेंस है वो हारा है और अभी भी अगर वो दोबारा बैटल शुरू करता है, ये कितनी बड़ी बात है कि इजराइल की नाकाबिले तस्खीर आर्मी अगर दोबारा भी बैटल शुरू करती है तो वो रेजिस्टेंस से जीतने की पोजीशन में नहीं है। ये कितनी बड़ी ये शिफ्ट वाली बात है, कितनी बड़ी तब्दीली है मिडिल ईस्ट के अंदर, कि कुछ ऐसी पावर एस्टेब्लिश हो चुकी हैं जिनको इजराइल हरा नहीं सका और ना हरा सकता है। अच्छा, फिर आप देखें जो रीजन की पोजीशन शिफ्ट हुई है, रीजनल कंट्रीज मजबूर हुए हैं इजराइल से पीछे हटने पर। और फिर आप वेस्ट की बदलती हुई पोजीशन देखें, यूरोप का डिफरेंट डायनामिक्स की वजह से बदलती हुई पॉलिसी देखें, फिर आप ग्लोबल डायनामिक्स का बदलता हुआ देखें, वर्ल्ड ऑर्डर का और चाइना का लीड करता हुआ और अमेरिका को पीछे छोड़ता हुआ। बरह रास्त वो अमेरिका की डोमिनेंस चैलेंज हुई है तो इजराइल की भी बरह रास्त जो वो चैलेंज होगी। तो ये तमाम जो फैक्टर्स हैं वो हमें बता रहे हैं कि दुनिया बदल रही है और कहीं ना कहीं कुदरत की जो लाठी है उसकी धमक हमें सुनाई दे रही है और जो इनको इक़्तिदार मिला था उसका जो बदलना है वो इस वक्त शुरू हो चुका है। उस इक़्तिदार, ये दुनिया का जो इक़्तिदार है उसके बदलने का कोई एक घंटा नहीं होता है, कोई एक मोमेंट नहीं होता, ये प्रोसेस है जो हम इस वक्त होता हुआ देख रहे हैं। अब नज़ीर, सबसे पहले वेस्ट बैंक के अंदर अगर हम चलें तो वेस्ट बैंक के अंदर बहुत बड़े मनाजिर हैं, बहुत बड़ी खबर है। पैलेस्टीनियन प्रिजनर्स, हीरो प्रिजनर्स, वो इस वक्त रिलीज हो चुके हैं और उनको बस से उतारकर जेलों में दोबारा भेजा गया था और अजीबोगरीब इजराइल हरकतें कर रहा था। और हमने आपको कहा था कि ये इजराइल की इस वक्त बेबस हो चुका है, वो चाहता नहीं है इनको रिलीज करना, लेकिन और बसों से उतारकर दोबारा जेल में भी भेज रहा है, लेकिन उसको रिहा करना पड़ेगा। इजराइल इनको अब रोक नहीं सकता है, ये इजराइल की सबसे बड़ी डिफीट है। तो इजराइल को वो रिलीज करना पड़ा है और ज़करिया ज़ुबैदी 22 साल के बाद रिलीज हो चुके हैं, रमल्ला के अंदर पहुंच चुके हैं। बहुत बड़े मनाजर हैं और हीरो, फलस्तीन के हीरो, और वहां पर हर आंख नम है, यानी खुशी के आंसू हैं। देखना 22 साल नाम होता है, पूरी जवानी उनकी जेल के अंदर चली गई। टीन एज के अंदर थे जब वो गिरफ्तार हुए थे और फिर ऑपरेशन फ्रीडम टनल भी इन्होंने किया, जो हाई सिक्योरिटी प्रिजन है उससे ये रिहा हुए 5-7 दिन के अंदर, लेकिन दोबारा गिरफ्तार हो गए थे। तो उसके बाद फिर ये हीरो बन गए और अल-अक्सा जो ब्रिगेड है उसके ये कमांडर हैं, अल-अक्सा ब्रिगेड के ये हेड हैं। और अब इजराइल इनको रिहा करने पर जो है वो मजबूर हुआ है और ये रमल्ला इस वक्त पहुंच चुके हैं और जश्न वहां पर मनाया जा रहा है। Released prisoners arrive in Ramallah. A massive reception for prisoners released in exchange deal today. Zakaria Zubaidi, the leader of the Al-Aqsa Martyr Brigades and one of the heroes of the Freedom Tunnel, is free. 22 साल इजरायली जेल के अंदर गुजारना, आप अंदाजा करिए क्या ये कुर्बानियां रायगा जाएंगी। 22 साल और ऐसे कितने ही कैदी हैं इजरायली जेलों के अंदर गुजारना, अपना खानदान, अपनी जवानी, अपना सब कुछ। ज़करिया ज़ुबैदी की स्टेटमेंट है, थैंक यू टू एवरीवन हु स्टूड विद आवर पीपल। वो पूरी दुनिया का शुक्रिया अदा कर रहे हैं कि जो हमारे लोगों के साथ जो है वो इस वक्त खड़े हुए हैं। तो आपको नाज़रीन क्या लगता है, इजराइल ने ये जो गजा के अंदर जारियत जो जेनोसाइड शुरू की थी, क्या वो इसलिए की थी कि इन फलस्तीनी कैदियों को जिन्होंने कभी रिहा नहीं होना था, इनको रिहा करेगा एट द एंड? आप जरा सोचिए तो सही, मतलब फतह का मंजर आपको कहां पर देखने को मिलेगा? बमबारी का रुकना ये फतह है, इन फलस्तीनी कैदियों का रिहा होना ये फतह है। इन्होंने कभी रिहा नहीं होना था और इन्होंने इजराइल की जेलों के अंदर ही अपना दम तोड़ना था, अपनी बाकी की जिंदगी भी वहां पर गुजारनी थी। तो इजराइल ने क्या ये जंग इसलिए शुरू की थी कि फलस्तीनियों के हीरो, उनकी इंस्पायरेशंस, ये ग्रेट लीडर्स, इनको अल्टीमेटली इजराइल रिहा करेगा, ये जंग इसलिए शुरू की थी, ये जारियत इसलिए उसने की थी? नहीं, ऐसा नहीं था। तो ये प्रॉपर डिफीट हुई है, ये प्रॉपर शिकस्त फाश हुई है और इजराइल की जो अकड़ है उसको तोड़ा गया है। और जो इधर अपने कोवर्ड बैठे हुए हैं, जो बुज़दिल बैठे हुए हैं, उनको भी रेजिस्टेंस ने एम्बैरस किया है कि जब फिरौन के खिलाफ आप डट जाते हैं तो फिर आपकी मदद हो ही जाती है। अच्छा, इसी दरमियान नाज़रीन वेस्ट बैंक के अंदर एक और बड़ी खबर है, 6 कैजुअलिटीज हुई हैं, इजरायली फौजी मारे गए हैं। वेस्ट बैंक के अंदर बहुत बड़ा ये धचका, यानी कि वेस्ट बैंक के अंदर नेतन्याहू ने ये ऑपरेशन शुरू करवाया, अग्रेशन, और इजरायली फौजियों की हलाकतें वहां से रिपोर्ट होना शुरू हो गई। बहुत बड़ी ये खबर है, मतलब बहुत ज्यादा प्रेशर अब नेतन्याहू के ऊपर आने वाला है इस खबर के बाद। और देखिए ना, जो वेस्ट बैंक है वो टोटली ऑक्युपाइड है, टोटली वो इजराइल की बंदूक की नाली के नीचे सांस ले रहे हैं। वहां पर भी अगर इजरायली फौजी मरना शुरू हो गए हैं, अगर
مزید اب مریں گے اور پھر اس کا بہت بڑا امپیکٹ آنے والا ہے، بہت زیادہ پریشر کہ نتنیاہو کے اوپر کہ وہاں اپنے فوجی مروائے غزہ میں اور لیبنان کے اندر اور ہوتیز کے ہاتھوں، اور پھر جو ہے وہ اب ویسٹ بینک کے اندر اسرائیلی فوجی جو ہے وہ مارے جا رہے ہیں، اور ہم دیکھ رہے ہیں کہ اسرائیلی آرمی کیسے کولیپس ہو رہی ہے، سیز فائر کے باوجود اسرائیلی آفیسرز کیسے ریزائن کر رہے ہیں، کیسے ان کے اندر اختلافات ہیں۔ اسرائیلی میڈیا نے بہت سارے رپورٹس چھاپی ہیں کہ کیسے اسرائیلی آرمی جو ہے وہ کولیپس ہو رہی ہے۔ تو یہ بہت بڑا واقعہ ہے جو ویسٹ بینک کے اندر اسرائیلی فوجی مارے گئے ہیں، آئی ریپیٹ مارے گئے ہیں اسرائیلی فوجی۔ اچھا، اس کے ساتھ ناظرین کو بہت بڑی خبر ہے، بہت بڑی خبر ہے، سب سے بڑی خبر شاید ہم اس کو کہیں گے، اور اس کے اوپر ہم پھر ایک تفصیلی ویڈیو بھی بنائیں گے۔ اور اس وقت دنیا کی انٹرنیشنل میڈیا کی یہ سب سے بڑی خبر ہے، ابو عبیدہ نے محمد الدیف کی جو شہادت ہے اس کو اناؤنس کر دیا ہے۔ محمد الدیف ایک تاریخی شخصیت، ایک عہد ساز شخصیت، اور یحییٰ سمر کی طرح مطلب یہ ٹاپ ان کے کمانڈر اور ٹاپ لیڈر، یہ بیسیکلی جو القسام بریگیڈ ہے اس کے جو یعنی جو ہیڈ تھے، جو کمانڈر تھے، یا جو آرمی چیف آپ کہیے، وہ محمد الدیف تھے۔ تو ان کی جو شہادت ہے اس کو اناؤنس کیا ہے۔ اسرائیل کئی سالوں سے ان کو نشانہ بنانا کی کوشش وہ کرتا رہا ہے۔ ایون اسرائیل تو یہ سمجھتا تھا کہ ان کی جو ڈیتھ ہے وہ ہو چکی ہے۔ ایک بار انہوں نے اسرائیل نے اٹیک کیا تھا اور اسرائیل کو لگتا تھا کہ یہ شہید ہو چکے ہیں، لیکن غزہ کی جنگ میں اسرائیل کو سرپرائز ملا کہ نہیں، محمد الدیف تو زندہ ہیں، یعنی کہ یہ شیڈو کمانڈر، ان کی ایک دو تصویریں تھیں بس، اسرائیل کو پتا، اور یہ وہ ہیں جو یحییٰ سمار کی طرح ہمیشہ غزہ ہی کے اندر رہے، یہ وہ لوگ ہیں جو غزہ سے کبھی باہر نہیں گئے ہیں۔ یعنی یہ کتنی بڑی بات ہے، آپ دیکھیں یحییٰ سمار 23 سال جیل میں کس طرح پڑا، اور مطلب پوری دنیا کو وہ کس طرح سے انہوں نے اس جنگ کو آگے بڑھایا ہے، ویسٹرن سوسائٹی کو، اسرائیلی سوسائٹی کو، لیکن غزہ سے باہر کبھی نہیں گئے۔ کبھی کبھی وہ عذرائے مذاق کہتے تھے یحییٰ سمار کہ میری سب سے بڑی خواہش یہ ہے کہ میں ہوائی جہاز میں بیٹھ جاؤں۔ یہ یحییٰ سمار کبھی کبھی عذرائے مذاق کہا کرتے تھے انٹرویوز کے اندر کہ میری سب سے بڑی خواہش یہ ہے کہ میں ہوائی جہاز کے اندر کبھی بیٹھ کر دیکھوں کہ کیسا لگتا ہے، کیونکہ وہ کبھی غزہ سے باہر گئے ہی نہیں تھے۔ تو یہ جو محمد الدیف ہیں یہ بھی کبھی غزہ سے جو ہے وہ باہر نہیں گئے، اور کئی سالوں سے یہ جو قسام بریگیڈ ہے اس کے یہ سربراہ تھے، اور اسرائیل نے کئی بار ان کو نشانہ بنایا لیکن یہ سروائیو کرتے رہے۔ ایون یہ جو جارحیت 15 مہینے جاری رہی ہے، اس میں بھی 2 سے 3 مرتبہ اسرائیل نے اٹیک کیا، اور ہر بار اس نے دعویٰ کیا کہ اس نے ان کو شہید کر دیا، لیکن یہ سروائیو کر جاتے تھے۔ لیکن پھر آج سے کوئی 2-3 مہینے پہلے کی بات ہے کہ اسرائیل نے اٹیک کیا، اور اس بار اسرائیل نے اپنی طرف سے یہ کنفرم کر دیا کہ محمد الدیف جو ہے وہ شہید ہو گئے ہیں، لیکن حماس نے اس کے اوپر کوئی بات نہیں کی تھی۔ تو آج سیز فائر ہونے کے بعد، یہ وکٹری اچیو کرنے کے بعد حماس نے مناسب سمجھا ہے تو انہوں نے اناؤنس کر دیا ہے محمد الدیف کی شہادت کو، اور بہت بڑی ہے، یعنی ایک عہد ہے۔ یحییٰ سمار، اسماعیل ہانیہ اور محمد الدیف یہ عہد ساز لوگ ہیں، یعنی ریزسٹنس کی جو ایک تاریخ ہے وہ ان کے بغیر نامکمل ہے، اور پچھلے جو 20 25 30 سال ریزسٹنس کے اگر آپ دیکھیں تو یہی وہ لیڈران ہیں جو ریزسٹنس کو آگے لے کر بڑھے ہیں، یہ بہت بڑی شخصیات ہیں۔ تو ابو عبیدہ نے کہا کہ ہم شہیدوں کا ماتم نہیں کرتے، اور ہمارے جو کمانڈرز ہیں ہمیں فخر ہے کہ وہ فرنٹ لائن کے اوپر جو ہے وہ لڑتے ہوئے شہید ہوئے ہیں، اور یعنی ان کی خدمات ہیں، فرنٹ لائن کے اوپر لڑتے ہوئے شہید ہوئے ہیں، اور ہم کس طور پر ان کا ماتم نہیں کرتے، اور ہمارے پاس ایک کے بعد ایک کمانڈر پیچھے بیٹھا ہوا ہے، ایک کے بعد ایک لیڈر ہمارے پیچھے بیٹھا ہوا ہے۔ دا ملٹری اسپوکس پرسن آف دا قسام بریگیڈ ابو عبیدہ announced the martyrdom of the commander of the Qassam Brigade, Muhammad al-Daif. The martyrdom of Chief of Staff of the Qassam Brigade, Muhammad al-Daif, and a number of leaders including Marwan Issa, ڈیپٹی چیف آف سٹاف، یہ بھی ان کے ساتھ اس وقت تھے اور یہ بھی شہید ہو گئے تھے۔ The Qassam Brigade system has not been exposed to a leadership vacuum even for a single hour. یہ انہوں نے بات کی ہے کہ ایسا نہیں ہے کہ وہ کہہ رہے ہیں 1 گھنٹہ بھی ایسا نہیں آیا کہ حماس کو لیڈرشپ کے بغیر ہو گئی ہو، قسام بریگیڈ لیڈرشپ کے بغیر ہو گئی ہو۔ اگر ایک لیڈر ہمارا گیا ہے تو اگلے ہی منٹ نیا لیڈر آ گیا، 1 گھنٹہ بھی ویکیوم نہیں آیا کہ ہمارا کوئی لیڈر نہیں تھا۔ تو محمد الدیف کے جانے کے بعد نئے لیڈر نے، آپ کو پتا ہے کہ ریسنٹ رپورٹس کے مطابق یحییٰ سمار کے جو بھائی ہیں وہ ساری ذمہ داریاں سر انجام دے رہے تھے۔ The leaders were martyred in greatest battle of our people have known in their history and for the most sacred cause on earth. دنیا کے پر جو سب سے مقدس سٹرگل ہے اس میں لڑتے ہوئے ہمارے کمانڈر جو ہے وہ شہید ہوئے ہیں۔ تو یہ میں نے آپ کو بات کی کہ آپ کو کیا لگتا ہے اتنی بڑی قربانیاں، مطلب ساری عمر جنگ کے اندر رہنا، دنیا کے کس خطے میں مجھے بتائیے ایسی جنگ لڑی جا رہی ہے؟ for all their lives حالت جنگ کے اندر رہنا اور پھر وہاں پر شہید ہو جانا۔ تو یہ ایک بہت لمبا سفر ہے، بہت بڑی خدمات ہے، پورا عہد ہے،
اور یہ جو خدمات ہیں، یہ جو قربانیاں ہیں، یہ کبھی رائگاں نہیں جائیں گی، اور جو اگریسرز ہیں، جو ظالم ہیں، ان کا حساب کتاب ہو کر رہے گا۔ اب ناظرین بات کرتے ہیں ٹرمپ کے حوالے سے۔ ٹرمپ کی جو پالیسیز ہیں وہ بیک فائر ہو رہی ہیں۔ ٹرمپ کو ہم اس لیے ڈسکس کرتے ہیں کہ ٹرمپ کی پالیسیز اثر انداز ہوں گی مڈل ایسٹ کے اوپر، دنیا کے اوپر، اور کیا ٹرمپ کی پالیسیز امریکی امپائر کو طاقتور بنا رہی ہیں یا کمزور کر رہی ہیں؟ اگر طاقتور بنا رہی ہیں تو اس کا اچھا اثر اسرائیل کے اوپر پڑے گا، اگر کمزور کر رہی ہیں تو ہارے ہوا اسرائیل تو پھر سمجھے اس کو بچانے والا کوئی بھی نہیں ہے۔ تو اگر ہم اس کے اوپر نظر ڈالتے ہیں، کیونکہ یہ ساری چیزیں کریکٹڈ ہیں، تو ٹرمپ کی جو پالیسیز ہیں اس کا الٹا نتیجہ نکل رہا ہے، بیک فائر ہو رہی ہیں، الائنس ٹوٹ رہا ہے، گریٹ ویسٹرن الائنس پر تیزی کے ساتھ ڈکلائن ہو رہا ہے۔ جو اتحادی ہیں امریکہ کے، وہ امریکہ سے دور ہوتے چلے جا رہے ہیں اور اپنی الگ پالیسی اس وقت بنا رہے ہیں۔ ڈنمارک سے اتنی بڑی خبر سامنے آئی ہے، ڈنمارک نے اناؤنس کیا ہے کہ وہ رشیا کو انہوں نے پرمیشن دے دی ہے کہ وہ گیس پائپ لائن جو کہ رک گئی تھی اس کو وہ بنائیں۔ نارڈ اسٹریم یہ 2 ہے۔ ایک نارڈ اسٹریم جو ہے وہ رشیا سے جرمنی آ رہی تھی، جس کو یوکرین جنگ کے درمیان یہ سی آئی اور انہوں نے زیلنسکی نے مل کر جو وہ اڑا دیا تھا۔ ایک نارڈ اسٹریم 2 ہے جو بالٹک سی سے رشیا سے ڈنمارک اور ادھر آتی ہے، اس کو بنانے کا الاؤ کر دیا۔ ڈنمارک ٹو الاؤ پریزرویشن ورک آن ڈیمیج نارڈ اسٹریم 2 پائپ لائن، اور رشیا نے فوری اس کے فوری بعد انہوں نے اس کے اوپر جو ہے وہ کام شروع کر دیا ہے۔ انہوں نے کہا کہ گرین لینڈ لیں گے، تو ادھر ڈنمارک کی پرائم منسٹر نے دورہ کیا۔ یہ دیکھیں دورے کے بعد یہ خبر آئی ہے، فرانس کا دورہ کیا، جرمنی کا دورہ کیا۔ یہ بہت امپورٹنٹ پرسپیکٹیو ہے، بڑی امپورٹنٹ اس کی ڈائمنشن ہے کہ کب اناؤنس ہو رہا ہے۔ پہلے انہوں نے فرانس اور جرمنی کا دورہ کیا ہے، اس کے بعد واپس پہنچ کر انہوں نے اناؤنس کیا کہ ہم اجازت دے رہے ہیں رشیا کو۔ یہ بہت بڑی بات ہے، یعنی اس میں فرانس اور جرمنی کی بھی پھر ہاں شامل ہوئی۔ تو رشیا رشیا تو ان کا سب سے بڑا دشمن ہے نا، اور اس سے آئل خریدنا، گیس خریدنا، کچھ بھی خریدنا، یہ تو سوال ہی پیدا نہیں ہوتا۔ تو وہ اتنا بڑا سٹیپ انہوں نے لے لیا ہے کہ رشیا سے انہوں نے گیس خریدیں۔ پھر یورپ میں اس وقت ڈسکشن، باقاعدہ یورپی یونین کا اجلاس بلا لیا گیا ہے تمام لیڈرز کا، کہ ڈیبیٹ ہو رہی ہے کہ رشیا سے گیس خرید لی جائے۔ اور پھر جو آٹو موبائل انڈسٹری کا کرائسس ہے، چائنا گرو کر رہا ہے، ان کی گاڑیاں دیکھیں وہ پیچھے چھوڑ گئے یورپ کو، اس کے اوپر ڈسکشن ہے۔ پریزیڈنٹ یورپی یونین اناؤنس ایکشن پلان ٹو ایڈریس یورپی یونین آٹو انڈسٹری کرائسس، کیونکہ ایبسینس آف رشین فیول اینڈ چائنیز کمپٹیشن، ایبسینس آف رشین فیول اور چائنیز کمپٹیشن کی وجہ سے بیڑا غرق ہو گیا یورپ کا۔ تو اب اس کے اوپر انہوں نے ڈیسائیڈنگ اجلاس بلا رہا ہے، اور 12 فروری کو پیرس میں جرمنی، اٹلی، اسپین، پولینڈ، یہ سارے فارن منسٹرز بھی پہنچ رہے ہیں، اور ساتھ یہ بہت بڑی 2-3 خبریں رشیا کے حوالے سے وہ کرنے جا رہے ہیں۔ یورپی آفیشلز آر ڈیبیٹنگ دا پاسبل ریزمپشن آف رشین پائپ لائن گیس سیلز ٹو EU۔ ہم نے 2-3 دن پہلے یہ خبر آپ کو دی تھی کہ یورپ کے اندر یہ سوچ پائی جا رہی ہے کہ اگر ٹرمپ دوستی کرنے جا رہا ہے رشیا سے تو ہمیں کیا مسئلہ ہے رشیا سے؟ ہم سستی گیس کیوں نہ خریدیں، سستا آئل کیوں نہ خریدیں؟ ہماری انڈسٹری کا بیڑا غرق ہو گیا ہے، ایک طرف چائنیز کمپٹیشن ہے، دوسری طرف ہمیں سستی انرجی نہیں مل رہی، بیڑا غرق ہو رہا ہے، تو ہم کیوں نہ؟ تو یہ بہت پروفاؤنڈ لیول کی تبدیلی آ رہی ہے دنیا کے اندر کہ یورپ دوبارہ سے رشیا سے دوستی، گیس اور یہ سارا معاملہ کرنے جا رہا ہے، بڑی پروفاؤنڈ لیول کی۔ تو یہ ہے وہ یورپ جو اسرائیل اور امریکہ سے کہہ رہا ہے کہ ہم الگ سے ان کے انٹرسٹ سے ہٹ کر اپنی پالیسی بنائیں گے جس میں ہمارا انٹرسٹ ہوگا۔ تو رشیا دشمن سے دوست بن رہا ہے، چائنا سے بھی وہ ہاتھ بڑھا سکتے ہیں۔ تو یہ، اور مڈل ایسٹ کے ساتھ یورپ کی جو انگیجمنٹ ہے وہ بڑھ رہی ہے۔ 3 بڑی طاقتوں کو دیکھیں، برطانیہ، فرانس، اٹلی، وہ سعودی عرب کا دورہ کر چکے ہیں۔ بڑی میجر لیول کی یہ تبدیلی جو ہے وہ آ رہی ہے، اور اسرائیل کو یہ بالکل قبول نہیں ہے۔ اسرائیل چاہتا ہے کہ ان کے ریفرنس سے ہی، جس کے ساتھ دوستی کرنی ہے، جس سے انگیج کرنا ہے، اسرائیل کی پہلے اجازت ہوگی، لیکن ایسا اب نہیں ہو رہا۔ یہ بڑی بنیادی تبدیلی ہے، اس کے مزید اثرات آپ کو نظر آئیں گے۔ تو میجر جو ایلائز ہیں وہ سارے ٹرمپ کے خلاف ہو گئے، ٹرمپ کی پالیسیز ایسی ہیں۔ ابھی ایک نیا آرٹیکل آیا ہے جس میں وہ کہتے ہیں ہاؤ چائنا ٹیرف کوڈ بیک فائر آن US۔ انہوں نے باقاعدہ لکھا ہے کہ ٹرمپ یہ جو بار بار بات کر رہا ہے ٹیرف اور فلانا، یہ پاسبل ہی نہیں ہے، اور چائنا کے اوپر جو ٹیرف لگیں گے خود امریکہ کو اس کا نقصان ہوگا، جیسے رشیا کے اوپر سینکشنز لگا کے یورپ کو نقصان ہوا، رشیا کو کچھ نہیں ہوا۔ تو اس طرح یہ ہونے جا رہا ہے۔ یہ ایک نئی رپورٹ اور سٹڈی جو ہے ویسٹرن بڑی یونیورسٹی کی جو ہے وہ سامنے آئی ہے۔ اب ٹرمپ نے جناب نئے محاذ کھول لیے ہیں، ایک تائیوان اور پھر انڈیا۔ ٹرمپ سیز نیو ٹیرفز آن کمپیوٹر چپس سیمی کنڈکٹرز آر کمنگ سون۔ جو ساری دنیا کے ایڈوانس ترین چپس ہیں نا وہ تائیوان کے اندر بن رہی ہیں۔ ٹرمپ ڈیلز
hammer blow to Taiwan with semiconductor tariffs. Donald Trump threatens tariff on India, China and others that harm America. इंडिया को भी उन्होंने उस खाते में डाल दिया है कि ये अमेरिका को हार्म कर रहा है. ट्रंप लिस्ट इंडिया अमंग नेशंस हार्मिंग यूएस. ये इंडियन एक्सप्रेस, इंडिया टुडे ये इसको रिपोर्ट कर रहा है कि इंडिया को भी उस लिस्ट के अंदर ट्रंप ने डाल दिया है कि जो अमेरिका को हार्म कर रहे हैं. आप देखें ना, कनाडा, मेक्सिको, कोलंबिया, फ्रांस, जर्मनी और बर्तानिया और फिर अब ताइवान, इंडिया, एक इत्तेहादी नहीं छोड़ा है ट्रंप ने. एक इत्तेहादी नहीं छोड़ा. तो मुझे बताइए अमेरिका खुद क्या है? और ये जो बार बार टैरिफ, ओ भाई टैरिफ का जमाना तो गुजर गया, सैंक्शंस तो फारिग हो गई हैं. और टैरिफ क्या मतलब? टोटल 15% ट्रेड जो है वो अमेरिका के साथ हो रही है. और ये देखें, ब्रिक्स नेशन है, इंडिया ब्रिक्स नेशन है, फाउंडिंग मेंबर है ब्रिक्स का. मतलब क्या क्या सैंक्शंस लगेंगे उनके ऊपर, या क्या टैरिफ वो लगाएंगे? तो वो मैंने आपके सामने सारा रखा ना कि डेनमार्क ने इतना बड़ा स्टेप ले लिया, यूरोप इतना बड़ा स्टेप ले लिया है, तो वो सारी चीजें जो बैकफायर हो रही हैं. लेकिन ट्रंप अपने उस एरोगेंट रवैये के अंदर आगे से आगे बढ़ रहा है और नुकसान उठा रहा है. और ठीक है, चलना चाहिए. अच्छा, टकर कार्लसन बहुत बड़े जर्नलिस्ट, और इन्होंने प्यूटन का इंटरव्यू किया था. उस वक्त इनके बारे में हमने आपको काफी बताया था. टकर कार्लसन ने क्या कहा है? टकर कार्लसन क्लेम्स बाइडेन एडमिनिस्ट्रेशन ट्राइंग टू किल प्यूटन. ये अमेरिका का सबसे फेमस जर्नलिस्ट है, और उसने कहा है कि बाइडेन एडमिनिस्ट्रेशन प्यूटन को किल करने की, असैसिनेट करने की बाकायदा ऑपरेशंस कर रही थी. और खबर क्या आई रशिया से कि अगर प्यूटन को कुछ हुआ तो ये वर्ल्ड वॉर होगी, ये न्यूक्लियर वॉर होगी. और इधर बाइडेन एडमिनिस्ट्रेशन ऐसा कर रही थी. तो अगर ये दोबारा भी ऐसा, देखें, सीआईए तो वहां पर है, बाइडेन नहीं है तो सीआईए तो है, नेटो तो वहीं पर है, और यूक्रेन तो वहीं पर है. तो वो मंसूबा तो कहीं ना कहीं चल रहा होगा. इसलिए आगे से रशिया ने कहा है कि ये न्यूक्लियर वॉर होगी, इसमें कोई गलतफहमी ना रहना. अगर प्यूटन को कुछ हुआ तो न्यूक्लियर वॉर होगी. उसके लिए फिर तैयार हो जाए जो भी प्यूटन को असैसिनेट करने की कोशिश करेगा. तो ये इस वक्त की नाज़रीन ताज़ा तरीन तफसीलात हैं जो आपके साथ शेयर की. अपनी राय जरूर आगा करें. जिन लोगों ने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया उनसे रिक्वेस्ट करेंगे कि चैनल को जरूर सब्सक्राइब कर लें ताकि हर आने वाली वीडियो आप तक पहुंच सके. इजाज़त, अल्लाह हाफ़िज़.